खैरियत से हजरत। कौन है? मैं यूट्यूब से आपका नंबर लिया, आपका समझाने का तरीका मुझे बहुत अच्छा लगा। तो आपने जो मुसल्ले के बारे में, मुसल्ला फोल्ड करने के बारे में मसला बताया था, तो मैंने वीडियो सुनकर बहुत अच्छा लगा। मैं आपसे बात करना करके कॉल लगाया। तो हजरत मैं एक मसला समझना चाहता हूँ, ज़रा मेहरबानी फरमा कर मुझे समझा दीजिए थोड़ा। ये जो आला हजरत का उर्स चल रहा है, तो ज़रा आला हजरत के बारे में कुछ बताएं कि आला हजरत के बारे में इतना इख्तिलाफ क्यों है? आला हजरत कौन है, उनका किरदार क्या है, और आला हजरत से इख्तिलाफ क्यों है? ज़रा थोड़ा मेहरबानी फरमा कर बता दें। किसको इख्तिलाफ है? हाँ, इख्तिलाफ किससे है, किसको है? नहीं, आला हजरत को जो कुछ लोग कहते हैं आला हजरत ने नया मसलक शुरू किया, बिदअत शुरू किया, ये सब इल्जामात लगाए जाते हैं। और कुछ लोग कहते हैं आला हजरत मुजद्दिद है, आला हजरत जो फतवा दिए हर फतवा 100% हक पर है। और कुछ लोग कहते हैं आला हजरत ने धोखा दे के फतवा लेके आए अरब से। तो ये सारी बातें, कोई भी मसला आप जो है ज़रा कंसेप्ट समझाए, आला हजरत के बारे में आपका नजरिया क्या है, ज़रा समझाएं। इसके बारे में इतना डिटेल से तो मालूम नहीं है मुझे। तो मुनासिब ये है कि जब तक इसका मुताला वगैरह नहीं करूँ, तो आप जितना मालूमात है उतना बता दीजिए। क्या आप क्या जानते हैं आला हजरत के बारे में? हजरत ऐसा है, आपको थोड़ा वेट करना पड़ेगा। अच्छा, दूसरा मसला ये है उर्स के बारे में क्या नजरिया है? उर्स का करना क्या है, जायज है, बिदअत है, क्या है? नहीं, लेकिन बिदअत नहीं है। जो तरीका है ना, तरीका जी, उसको उसी तरीके से अगर इस्तेमाल करेंगे तो वो दुरुस्त है। अच्छा, जी। अभी जिस हिसाब से इसे डीजे बजा दिया, उसमें जो है नीयत के खिलाफ जो अपना इस्लाम जो कह रहा है, उससे हट के जो कोई काम करेंगे ना, तो वो बिदअत है। तो यानी उर्स मनाना जायज है? आज मैं पहली बार देवबंदी उलमा से सुन रहा हूँ उर्स मनाना जायज है, आज तक मैंने नहीं सुना था। सुनिए ना मेरी बात, मैं क्या बोला आपको जी। उसमें जो बहुत सारी चीजें हैं, इस सारी चीजों को खत्म करके फिर दुरुस्त है। तो वो खत्म कौन करेगा? आप जब मना कर, आप जो है हजरत मौलाना कासिम नानुतवी का उर्स मना के आप, मैं तो सबसे पहली बात, मैं किसी को इस बारे में, जैसे कि मैं यहाँ मुंबई जब आया हूँ जी, तो मुझे मालूम चला कि अच्छा इतना ये देवबंदी, बरेलवी, अहले हदीस, ये सारों में इतना इख्तिलाफ है। मुझे यहाँ आने के बाद मालूम चला, वरना मेरे साथ जो तालीम हासिल की है वो बरेलवी भी है, वो देवबंदी भी है, वो अहले हदीस भी है, सब है। कौन से मदरसे में आप तालीम हासिल की है? जी, मैं लखनऊ नदवा से तालीम हासिल की है। अच्छा। तो हजरत ये बताइए, जब आप उर्स मनाने का जो गलत चीजें हैं उर्स के अंदर, वो गलत चीजों को छोड़कर, गलत चीजों से परहेज करके सही तरीका से आप अगर कासिम नानुतवी साहब का उर्स मनाएंगे, अली मियां नदवी साहब का उर्स मनाएंगे, तब लोगों को पता चलेगा कि देखो उलमा देवबंद ने सही तरीका से उर्स मना रहे हैं, और ये बरेलवी लोग जो है आला हजरत का उर्स गलत तरीका से मना रहे हैं। तो अब हमको ये सही तरीका से उर्स मनाना चाहिए उलमा देवबंद की से। अब उर्स मनाना ही आपने छोड़ दिया, तो सही और गलत तरीका कैसे पहचानेंगे लोग? आपने कभी कासिम नानुतवी का उर्स मनाया? अशरफ अली थानवी साहब का उर्स मनाया? जी, देखिए इस बारे में मैं आपसे बात कर रहा हूँ। हाँ, देखिए हम लोग में जो है ना, कोई मतलब इस मसले में जैसे आप बात कर रहे हैं ना, हाँ, हमारे देवबंदियों में कोई नहीं है इसके बारे में तज़किरा करने वाला है, या कभी ऐसा कुछ हुआ नहीं है। हम जिसमें हमारी 30 साल की लाइफ है, इस लाइफ के अंदर में मैंने कभी ये सब बारे में तज़किरा सुना ही नहीं। हाँ, तो आप ये बताइए मौलाना साहब, अगर कोई भी अमल उसके अंदर खराबी आ जाए तो उस खराबी को दूर करना चाहिए, ना कि अमल को तर्क करना चाहिए।
میں نے علماء اکرام کے بیانات میں نے سنا کہ جب صفا مروہ جب سعی کرتے تھے، دوڑتے تھے، تو وہاں صفا کے پہاڑی پہ ایک مورتی رکھا ہوا تھا اور مروہ کے پہاڑ پر بھی ایک مورتی رکھا ہوا تھا. اس مورتی کو لوگ دوڑ کے جا کے اس پہاڑ پہ اس مورتی کی زیارت کرتے تھے اور دوڑ کر واپس آ کے اس مورتی کی زیارت کرتے تھے. اسے 7 بار چکر لگا صفا مروہ کو دوڑتے تھے. تو اب جو ہے اسلام آنے کے بعد کیا ہوا، وہ صفا مروہ پہاڑ کے دوڑنے کو ختم نہیں کیا، وہ مورتی کو ختم کیا کہ یہاں تم دوڑ رہے، اچھا یہ عمل ہے، بی بی حاجرہ کا یہ عمل ہے، اور تم اس کو دوڑنے کا طریقہ کو ترک مت کرو، یہ اچھا عمل ہے، بی بی حاجرہ نے ایسا کیا تھا. لیکن وہاں جا کر تم جو مورتی کی زیارت کر رہے ہو، مورتی کو بند کر دو، مورتی کو وہاں سے ہٹا دو. یہ ایک بات ہوئی. دوسری بات یہ ہے کہ جب وہ لوگ جو ہے کعبے کا طواف کرتے تھے جاہلیت کے زمانے میں، کفار مکہ، تو کعبے کی طواف کرتے کرتے جب وہ قربانی کرتے تو قربانی کا خون اچھالتے تھے کعبے کے اوپر، اور اچھالنے کو وہ لوگ بہت بڑا نیک عمل سمجھتے تھے. تو قربانی کو بھی اللہ نے بند نہیں کیا، اسلام آنے کے بعد قربانی کو بند نہیں کیا، اور وہاں کعبے کی زیارت کو قربانی کے بعد جو زیارت کرتے ہیں اس کو بھی بند نہیں کیا، لیکن ان کا جو خون اچھالنے کا طریقہ اس کو اللہ نے بند کیا. اور ایک بات میں نے سنا کہ وہ لوگ جب کعبے کی چاروں طرف گھومتے تھے تو وہ لوگ جو ہے اپنے بزرگوں کی تعریف کرتے تھے، اپنے بڑوں کی تعریف کرتے تھے. اللہ نے فرمایا کہ تم اپنے بزرگوں کی تعریف مت کرو، صرف اللہ کی تعریف کرو. تو تعریف کو تو اللہ نے رکھا، لیکن وہ تعریف کا جو ان کا صورت تھا وہ بند کر دیا. تو میں یہی سمجھتا ہوں، اگر آپ عرس کو صحیح مانتے ہیں تو آپ بھی قاسم نانوتوی کا عرس منانا چاہیے، اشرف علی تھانوی صاحب کا، اور علی میاں ندوی کا، اور رابع حسین ندوی کا، ان سب کے آپ کے بزرگوں کا عرس بھی منائے. اور عرس کے اندر جو بھی غلط رسم دوسرے لوگ کرتے ہیں. 1 منٹ میں آپ کی بات کو روک رہا ہوں. جیسے آپ جتنے سنی علماء کرام بڑے بڑے اکابرین ہیں، ان کے بیانات جب سنیں گے، جو مطلب صحیح ہے، برا نہیں مانیے گا، معذرت، جو صحیح ہے، جو صلاحیت مند ہے، جس کو اللہ نے صلاحیت دی ہے جی، ان کا جب بیان سنیے گا تو ان کے بیان میں ہر لہجے میں، ہر ورڈ میں ایک تاثیر سی نکلے گی باہر. اب وہ یہ بار بار یہی الفاظ بولیں گے کہ آپ جلوس مناؤ، لیکن جلوس کو جلوس کی طرح مناؤ. جی ہاں، ناچ گانے سے دور رہ کر، نشے سے دور رہ کر، بہت ساری چیزیں ہیں، یہ ساری چیزوں کو ختم کر کے اور جو نبی کی سنت ہے اس پہ عمل کر کے اب جلوس مناؤ. جی ہاں، یہ لیکن نہیں ہو رہا ہے. نہیں تو پھر ہم اس کی وجہ سے جو ایک کام سمجھیے، اب دنیا کے ہر نیتا کا جلوس نکال رہا ہے، ان کے پیدائشی گاندھی والے گاندھی جینتی مناتے ہیں، اور دوسرے ماننے والے ان کی جینتی، ان کا دن، امبیڈکر والے امبیڈکر جینتی مناتے ہیں، اور ان کے جو بھی ان کے اکابر ہے، ان کے ماننے کا جن کو مانتے ہیں ان کا وہ پیدائش کے دن پہ وہ لوگ خوشی مناتے ہیں، جس سے ساری دنیا کو ان کے بارے میں پتہ چلتا ہے کہ گاندھی نے یہ کام کیا، امبیڈکر نے یہ کام کیا، ان کے جو بھی بڑے ہیں وہ یہ کام کیے. تو ہم اپنے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں دنیا والوں کو ہم بتائیں گے کہ آج ہمارے آقا دنیا میں تشریف لائے، اور اس دن ہم شان بیان کریں گے، دنیا والوں کو بتائیں گے، دکھائیں گے. تو جلسہ جلوس بتانے کا ہی طریقہ ہے. تو اسے اگر جہاں سے جو جاہلیت پھیلی وہاں تک پہنچے گئے، یہ میں ایکسیپٹ کر رہا ہوں، تو بالکل ایکسیپٹ کر رہا ہوں، میں آپ کی بات سے سہمت ہوں. جی ہاں، آپ جو بھی بول رہے ہیں ماشاء اللہ اچھی معلومات ہے آپ کو، اور اچھا میں ایک بات اور سناتا ہوں آپ کو، یہ کہ یہ دیکھیے جو بھی پولیٹکس سے جڑا ہوا ہے نا، پولیٹکس سے جڑا ہوا ہے، علماء ہو یا دیوبندی بڑے جو پولیٹکس نیتا ہے، جیسے مالیگاؤں میں دیوبندی عالم ہے، مفتی ہے، وہ وہاں کا MLA ہے، اور اسی طرح حیدرآباد میں جو ہمارے نیتا ہیں اسد الدین اویسی، ان کی پارٹی کے جو بھی ان کے پارٹی میں سب فرقے والے شامل ہیں، اور ہر جگہ سے جلوس کی وہ فل پرمیشن دیتے ہیں، اور جلوس میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیتے ہیں، کیونکہ جب جلوس نکلیں گے، پبلک جڑیں گے،
تو پبلک سے ان کو جو ہے نیتاگیری میں فائدہ ہے، پبلک جڑنے سے ان کا ورچسو بڑا ہوتا ہے. ہاں، چاہے دینی لحاظ سے تو دیوبندی لوگ جلوس نہیں مناتے، لیکن وہ جلوس سے جو ہے نا ان کو دنیاوی فائدے ہوتے ہیں، ان کے لیڈرشپ میں اضافہ ہوتا ہے، تو وہ لوگ ہر جگہ اجازت دیتے ہیں اور جلوس میں شرکت بھی کرتے ہیں. اور جہاں وہ پارٹی سے جڑا ہوا نہیں ہے، ایسا ہی صرف مذہبی رہنما ہے دیوبندی علماء کے، وہ لوگ جلوس کو سختی سے منع کرتے ہیں. لیکن لکھنؤ شہر میں دیکھا، لکھنؤ شہر میں جلوس مدح صحابہ اور شان صحابہ جلوس نکالتے ہیں. جب شان صحابہ کے جلوس دیوبندی علماء نکالتے ہیں تو صحابہ تو نبی کے صدقے میں ہیں، نبی کے غلام ہیں صحابہ، تو غلام کے جلوس نکال رہے ہیں، آقا کے جلوس نکالنے سے لوگ روکتے ہیں. کتنی افسوس کی بات ہے نا. یہ سب باتیں دیکھ کر نا ہمیں بہت افسوس ہوتا ہے. حق بولنے والے علماء کی اتنی کمی ہے. علماء کوئی حق بولنا نہیں چاہتا، وہ صرف اپنے فرقے کے پیچھے پڑے ہیں کہ ہمارے فرقہ کس طرح مسلمانوں سے الگ رہے، ہم الگ پہچان ہو. سارے مسلمان جو کام صحیح سمجھ رہے ہیں، عوام الناس صحیح سمجھ کر جلوس میں شرکت کرتے جس سے دین کا فائدہ ہو. جہاں مسلمان ذکر کر سے اللہ رسول کا ذکر کرے، اس کو بھی روکنے کی بہت ساری جگہ کوشش ہوتی ہے. تو اس بارے میں آپ اچھا سمجھاتے ہیں لوگوں کو. میری گزارش آپ سے یہ ہے، حق بات کھل کر بولے. لوگ ناراض ہو تو ہونے دیں، اپنے عوام بھی فتویٰ لگائیں گے آپ پر، دیکھو یہ بریلی بھی ہو گیا، بدعتی ہو گیا، تو آپ کو عوام سے نہیں ڈرنا ہے. اگر ایک بات اور ہے، آپ کہاں کے رہنے والے ہیں؟ میں ادھر آندھرا پردیش میں رہتا ہوں، مدن پلی میں. اچھا، تو یہ حضرت ایسا ہے، میں جو یوٹیوب چینل اوپن کیا ہوں جی، یہ میں بچوں کو یہاں ممبئی میں ہاں 10 سال سے پڑھاتا ہوں. میرا خود کا مکتب ہے یہاں، تو میں 10 سال سے بچوں کو تعلیم دیتا ہوں. یہاں مکتب ہے، خود کا مکتب ہے میرا. جی، تو میرا جو کاروبار ہے نا وہ عطر کا ہے. جی، یہ میرے والد صاحب 35-40 سال سے کیے ہوئے ہیں. یہاں میں مسجد کے نیچے میں نا ایک دکان، چھوٹی سی دکان ہے، جی، تو وہاں ڈالا. تو میں جب جو کمپنی سے مال لاتا ہوں، ایروویلی کمپنی ہے، وہ بولا حضرت ایسا ہے آپ ایک یوٹیوب چینل ڈالو اور اپنے پاس جو بھی پروڈکٹ وغیرہ ہے اس کا آپ پرچار کرو، ایڈ کرو اپنے یوٹیوب چینل پر. جی، جی، جی. تو میں جب چالو کیا تھا 15 اگست کے دن، وہ جو ویڈیو آپ دیکھ رہے ہیں نا مسلح جہاں نماز والا، وہ میرے کچھ پہچان خاص آدمی، میرا نہیں ہے وہ، جی، جی، میرے خاص دوست ہے، مطلب پہچان والے ہیں، تو ان کا ویڈیو تھا میرے پاس رکھا ہوا. جی، جی، جی. تو مجھے یوٹیوب کے بارے میں اتنی نالج تھی نہیں، مطلب صرف اوپن کر دیا میں. جی، جی، جی. تو وہ ویڈیو میں فرسٹ پہلی جو ویڈیو ڈالا تھا وہ ادھر کی ڈالا تھا، شاپ ہے بہت چھوٹا سا. جی. اس کے بعد یہ ویڈیو میں نے اپلوڈ کیا تھا، جی، لوگوں کو کچھ معلومات ہو جائے، جانکاری ہو جائے، یہ سوچ کے میں نے ڈالا تھا اس کو. لیکن الحمدللہ وہ ٹرینڈنگ میں چلنا شروع ہو گیا ویڈیو. جی، اور الحمدللہ 6 لاکھ آدمی ابھی تک دیکھ چکا ہے 4 دن کے اندر میں. جی، جی. تو میں ویڈیو میری پرسنلی اپنی ویڈیو نہیں ہے وہ. اچھا، تو میں سمجھا آپ ہی ویڈیو بنائے ہیں، آپ نے سمجھایا بہت اچھا. تو میری گزارش یہی تھی کہ آپ جو ہے عوام کو حق بات سمجھائے. بہت سارے غلط فہمی کی وجہ سے آج مسلمانوں میں، ایک تو وہی لوگ کہتے ہیں، جو لوگ کہتے ہیں کہ بھائی مسلمان ایک ہو جاؤ، ایک دوسرے پر فتویٰ بازی مت کرو، وہی لوگ جو ہے نا بلا وجہ اعلیٰ حضرت کی کتاب پہ زیادہ جو ذہن اگلنے والا جو کوئی ہے نا حضرت، وہ ہے اہل حدیث. سمجھ گئے نا آپ؟ جی، جی، جی. دیوبندی بریلی میں نا صرف 2% کا ماترا ہے. ان لوگ میں آپس میں نا جھگڑا ہوگا، پھر شام میں دوستی ہو جاتی ہے. لیکن اہل حدیث سے جو ہے نا وہ نہیں ہو پاتی ہے. اہل حدیث کا تو اصل جو ان کا یہ ہے، اہل حدیث کا مین جو ہے ان کا جو دعویٰ ہے کہ 1400 سال سے جتنے اکابر ہیں، صحابہ اکرام ہیں، ان پر بھی بھروسہ مت کرو، خود تحقیق کرو. قرآن حدیث جنہوں نے حفاظت کیا، جنہوں نے ساری زندگی نبی کے لیے اپنی جان بازی لگا کر دین و شریعت کی انہوں نے نبی سے حاصل کیا اور ساری امت تک پہنچایا، ان کے کسی پر بھی بھروسہ مت کرو. صحابہ اکرام کے رائے بھی حجت نہیں، صرف اپنی رائے
खुद की राय, बस खुद राय दो, इस हदीस का ये मतलब है, मैं समझा हूँ, बस यही शरीयत है। सहाबा ने क्या समझे वो उनको मतलब नहीं है। जब नबी के सामने डायरेक्ट सहाबा ने समझा है, नबी के कौल नबी के जुबान से निकली और सहाबा ने वहां सामने से हासिल किया है, समझा, तो वो बोल रहा है नहीं सहाबा नहीं समझे, हम समझ रहे हैं ज्यादा। तो उनको कौन समझा सकता है? जो कह रहे हैं कि सहाबा की समझ भी सही नहीं थी, एक दो नहीं, उनके 10 किताबों में मैंने सुना कि ऐसा लिखा हुआ, हजरत उमर ने मोटे मोटे मसले में गलती किया, हजरत उमर को हदीस समझ में नहीं आई, जिनके बारे में हदीस में है कि हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में हुजूर फरमाते हैं, मैंने ख्वाब देखा कि मुझे दूध का प्याला पेश किए गए और मैंने पिया और बचा हुआ हजरत उमर को दिया। साहबा ने पूछा या रसूलल्लाह वो दूध से क्या मतलब है, मुराद है? तो हुजूर फरमाते हैं इल्म है, और ये बुखारी शरीफ में मैंने सुना था। तो आप बताइए, जब हुजूर फरमाते हजरत उमर, मेरे बाद जो इल्म है हजरत उमर है, उमर के पास है, मेरे बचा हुआ जो दूध का प्याला मैंने दिया हजरत उमर को दिया और हजरत उमर पिए, और वो पीने की चीज जो दूध है उससे मुराद क्या है? इल्म है। और नबी की जो ख्वाब है वो अल्लाह की तरफ से वही है ना? बिल्कुल। तो आप जो कह रहे हैं कि हजरत उमर को हदीस समझ में नहीं आई, मसला समझ में नहीं आया, हजरत आयशा ने नाफरमानी की, ये सब बातें कोई भी मुसलमान नहीं मान सकता। इसलिए इनको मुसलमान मानना ही मुसलमानों की सबसे बड़ी गलती है, और इनको मुसलमान मानकर इनको सफू में खड़ा करके और ज्यादा दिन ब दिन इंतशार बढ़ते जा रहा है। नहीं, मैं तो इख्तिलाफ करता हूँ सारी चीजों से। आप बताइए, एक मौलाना को मैंने कुछ दिन पहले एक मौलाना को फोन करके पूछा, एक देवबंदी मौलाना को, कि आप देवबंदी हैं? तो समझो एक जगह पे देवबंदी मस्जिद नहीं है, तो वहां पर दो तरफ दो मस्जिद है, एक बरेलवियों की मस्जिद है और एक अहले हदीस की मस्जिद है, तो आप कौन सी मस्जिद में जाना पसंद करोगे? तो वह देवबंदी आलिम कह रहे थे कि मुझे अहले हदीस की मस्जिद में जाना पसंद होगा, बरेलवियों की मस्जिद में जाना मैं पसंद नहीं करूंगा। क्यों बोले तो वो लोग कब्र पुजवा है, मुशरिक है, बिदअती है, ऐसा कह रहे थे। हाँ, उलमा का नजरिया अलग अलग है, लेकिन बताइए बिला वजह बरेलवियों को कब्र पुजवा, मुशरिक, बिदअती, इस तरह के लफ्ज कहना। देखिए सुनिए ना, चाहे वो सुन्नी में हो या तो बड़े क्या बोलते देवबंदी में हो या हदीस में हो, कुछ लोग तो है ना, कुछ लोग थोड़ा नाफरमान लोग हैं, तो हम उसको नजरअंदाज करेंगे। वरना अगर छोटी छोटी चीज अल्लाह से दुआ मांगेंगे, अल्लाह इनको हिदायत दे, जी अल्लाह ही देगा, याद रखिए। अब नजरअंदाज अगर कर रहे हैं आप, उनको तो बेनकाब करने की जरूरत है, क्योंकि ऐसे जो जिसके अंदर भी है, चाहे बड़े हो छोटे हो, उनको अगर नजरअंदाज करेंगे ना, बीमारी बढ़ता है। कोई भी छोटी बीमारी को नजरअंदाज करने का मतलब है उस बीमारी को अपने जिस्म में जगह देना, और अगर उस बीमारी का डटकर जो है आप मुकाबला करेंगे, उस बीमारी का अच्छे इलाज करेंगे, तभी उस बीमारी से आप बच पाएंगे। आप क्या हो रहा है, आप जैसे नजरअंदाज कर रहे हैं, दूसरे उलमा भी उनको नजरअंदाज कर रहे हैं, जगह दे रहे हैं, तो वही बढ़ते बढ़ते आगे चलकर वो नासूर बन जाता है। एक किताब में मैंने मुताला किया कि ये वहाबी लोग, इनको वहाबी ही कहते हैं, ये अहले हदीसों को, ये वहाबी लोग जो है अंग्रेज से पैदा हुए और मुसलमानों को नुकसान पहुंचाया। अरब में वहाबियत जो है 1922 में फैली है, ये बताया गया है, और ये मुसलमानों के खून को हलाल समझते थे, मुसलमानों को। तो ये बात मैं जो बोल रहा था वहाबियत के बारे में, यही वहाबियत जो है 1922 में अरब में फैली। हाँ, और इन्होंने मुसलमानों को कत्लेआम किया। मैंने खुद देवबंद की किताब में पढ़ा मैंने। हाँ, जरूरी है पढ़ना। हाँ, ये किताब मैंने शिहाबुस साकिब, ये शेखुल हिंद ने लिखे हैं, शिहाबुस साकिब, उन्होंने उसमें पढ़ा। तो मुसलमानों के खून को हलाल समझते थे, ये खारिजी है, खारिजियों का टोला है, अहले सुन्नत के ये बागी है, बहुत कुछ इन्होंने लिखा है। तो वही खारिजियों के टोला को देवबंद में बुलाकर देवबंद में उनके ऊपर फूल बरसाए गए, और फिर देवबंद में बहुत बड़ा नमाज का इज्तिमा हुआ, उनके पीछे नमाज पढ़े, उनके लच्छेदार किरात सुनकर जो है लोग महजूज हुए।
تو قرات چاہے کتنا بھی اچھا ہو، جب خارجی ہے تو خارجی کو تھوڑی اہل سنت کے ساتھ خارجی مل سکتے ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اوپر جو کفر کا فتویٰ دیے ہیں، مشرک کہا، وہی تو خارجی ہے نا۔ جب ان کے اوپر خارجی کا تمغہ لگ چکا ہے تو ان کو بلانا یہی تو نظر انداز ہے، میں جو آپ نے جو کہے کہ نظر انداز کیا جائے، تو اسی سے تو اہل حدیث بڑھتے جا رہا ہے۔ آپ نے دیکھیے دیوبند میں بلایا 1 سال، پھر دوسرے سال جو ہے اہل حدیث والے دلی میں بلایا، اور اس میں اہل حدیث کے بڑے بڑے علماء سلفی وہاں دلی میں جلسہ عام میں تقریر کرے، اور علماء دیوبند کے بارے میں، بریلویوں کے بارے میں، حنفیوں کے بارے میں جو ہے کھل کر مخالفت کر کے بیان دیا اور زہر افشانی کیا، تو یہ نظر انداز کرنے کا نتیجہ ہے۔ ابھی یہ سلمان ندوی صاحب جو ہے کھل کر آل سعود کے خلاف بول رہا ہے، لیکن اس کی غلطی اور ایک نکلی کہ وہ صحابہ کے خلاف بھی بول رہا ہے۔ آل سعود کے خلاف بولا تو مجھے بھی بہت اچھا لگا کہ سلمان ندوی جو ہے ایک دیوبند سے نکلا اور آل سعود کے خلاف بول رہا ہے، لیکن بعد میں تھوڑے دن کے بعد پھر آیا سلمان ندوی جو ہے صحابہ اکرام کے خلاف گستاخی کر رہا ہے، صحابہ اکرام شان میں گستاخی کر رہا ہے۔ ہاں، بیچ میں کچھ بہت ہوا تھا، بیچ میں ابھی بہت چل رہا ہے، دوسرے علماء خود اس کا رد کر رہے ہیں، دیوبندی علماء ہی اس کا رد کر رہے ہیں سلمان ندوی کے بارے میں۔ تو اصل میں کیا ہے، آپ علماء دیوبند کے اندر یہ جماعت اسلامی کو نظر انداز کرنے کی وجہ سے جماعت اسلامی کا زہر گھس گیا، اہل حدیثوں کو نظر انداز کرنے کی وجہ سے اہل حدیث بھی ان کے اندر گھس گیا، شیعوں کے ساتھ شیعوں کو نظر انداز کرنے کی وجہ سے رافضیت بھی گھس گیا، تو نظر انداز کرنے سے نقصان ہی ہوتا ہے۔ ابھی دیکھیے طارق جمیل 52 سال تک 54 سال تبلیغ کیا، طارق جمیل نے سب سے زیادہ عوام کو متاثر کر کے تبلیغی بنایا تھا۔ اب وہ طارق جمیل کو کیا کرا، ایک اجتماع میں بیان کرنے نہیں دیا، اس کے بعد طارق جمیل بھڑک گئے اور بولا کہ میں جو ہے تمہارا پول کھولوں گا، میں ساری دنیا کے لوگوں کو بتاؤں گا، تمہارا ایکسپوز کروں گا، تم جو ہے ملعون ہو، لعنت ہو تمہارے اوپر، تمہاری ایسی تبلیغ کہاں کی تبلیغ ہے۔ تبلیغ والوں کے خلاف بہت کھل کر طارق جمیل نے بیان دیا۔ تو اب بتائیے طارق جمیل رافضیت اندر لایا، آپ جو ہے پچھتا رہے ہیں دیوبندی علماء، کیونکہ طارق جمیل جو ہے ہر جگہ ایک جگہ بیان کیا تھا 2-3 سال پہلے، اسی وقت میں نے ایک مولانا کو فون کر کے طارق جمیل کے بارے میں پوچھا، تو مولانا بولے نہیں طارق جمیل بہت اچھے مبلغ ہے۔ تو 3 سال پہلے میں نے طارق جمیل کا بیان سنا تھا، وہ کہہ رہے تھے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مولا کہے، حضور نے فرمایا من کنت مولاہ فہذا علی مولاہ، کہ جس کا میں مولا ہوں اس کا علی بھی مولا ہے۔ یہاں مولا سے بعض لوگ محبوب مراد لیتے ہیں، حالانکہ مولا کا مطلب ہے سردار، آقا، جس کا میں سردار ہوں اس کا علی بھی آقا ہے، سردار ہے۔ تو یہ جو مطلب طارق جمیل نے لیا ہے یہ اہل سنت کے خلاف ہے، کیونکہ اہل سنت تو جس کا میں سردار ہوں اس کا علی بھی سردار ہے، تو ہمارے نبی جو ہے سارے نبیوں کے سردار ہیں، ہے نا؟ بالکل۔ اور جس کا میں سردار ہوں اس کا علی بھی سردار ہے، تو ہمارے نبی تو سارے نبیوں کے سردار ہیں، اور حضرت علی تو نبیوں کے سردار نہیں ہو سکتے، اور صحابہ اکرام میں بھی حضرت ابو بکر، عمر، عثمان۔ حضرت آپ کو میں کرتا ہوں فوج بہادر میں۔ ہاں ٹھیک ہے حضرت، آپ نے جتنی باتیں کی بہت بہت شکریہ جی۔ حضرت، ایک ضروری بات کرنا ہے آپ سے۔ آپ کون ہیں؟ میں جلال الدین بول رہا ہوں۔ یہ جو ہے نا یوٹیوب میں ایک میسج میں آپ کا نمبر دکھا، ایک بھائی پوچھ رہے تھے، آپ نے یوٹیوب میں نمبر دیا تھا، تو وہاں میں نے اپنا تعارف کریے نا پورا پہلے۔ میرا نام جلال الدین۔ ہاں ہاں، تو یہ جو ایک بھائی، ہاں میں آندھرا پردیش میں رہتا ہوں۔ کہاں رہتے ہیں؟ آندھرا پردیش، مدن پلی۔ آندھرا پردیش میں؟ ہاں جی، اب آپ فرمائیے۔ یہ جو بھائی لائن پہ ہیں جس کے نمبر سے کال لگائے، یہ اعلیٰ حضرت کے عرس میں جاتے رہتا ہے، تو یہ آپ ہی ان کو سمجھا سکتے ہیں عرس میں جانا کیسا ہے، عرس کرنا یہ جائز ہے یا ناجائز ہے، کیا ہے، اعلیٰ حضرت کے عرس میں جانا چاہیے یا نہیں جانا چاہیے، تھوڑا سمجھا دیجیے ان کو۔ ہاں جی،
ان کو ذرا سمجھا دیجیے. مدثر صدیقی ان کا نام ہے. جی یہ بول رہے کوئی اچھے عالم کو لگا کے مجھے ذرا سمجھاؤ. ہاں تو میں نے کہا چلو ایک مولانا ہے ان کو لگاتے ہیں, وہ آپ کو سمجھائیں گے. دیکھو جی, اصل میں ہمیں جو ہے جی ہمارے لیے کیا ہے, دیکھیے عرس میں جانا یا مزار پہ جانا یا کسی پروگرام میں جانا, ہمیں جو اکابرین کی تعلیمات ہے اور شریعت مطہرہ کی تعلیمات ہے, سمجھ رہے نا جی سمجھ رہا ہوں. اس تعلیم ہمیں اصل میں اس تعلیمات پر عمل کرنا ہے. اصل منبع اور مرکز جو ہے وہ ہے قرآن و حدیث. ٹھیک ہے جی, قرآن و حدیث, اور اس کے علاوہ جو ہمارے لیے صحابہ ہیں, بزرگان دین کے جو طرز ہے اور نہج ہیں, اس نہج کے مطابق ہمیں زندگی گزارنا ہے. ٹھیک ہے جی. باقی دیکھیے ہمارا تعلق تو اصل میں ہم نے تو دارالعلوم دیوبند سے پڑھا ہے. ٹھیک ہے جی. ہم لوگ جو ہے یہ رسم رواج اور یہ چیزیں, ان چیزوں کے قائل نہیں ہیں. ہم اصل قائل یہ ہیں کہ جو ہمارے اکابرین بزرگان دین اور سلسلہ چلے گا حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے. ٹھیک ہے جی. حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے سلسلہ چلے گا, پھر حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے جو ڈائریکٹ صحابہ نے سیکھا ہے. ٹھیک ہے نا جی. اور پھر صحابہ سے تابعین, تبع تابعین, پھر ائمہ مجتہدین. ٹھیک ہے نا, پھر ائمہ مجتہدین جو پھر سلسلہ چلا, پھر اولیاء کرام کا سلسلہ ہمارے زمانے تک چلا ہے. تو یہ اس سلسلے میں جہاں سے یہ سلسلہ چلا ہے, یہ سلسلہ اگر ہمارا پورا مطابق اور اس نہج پر ہے, جو سلسلہ, جو طریقہ اور جو اصول, جو ضابطہ, جو اسوہ ہمیں پیارے آقا حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا ہے. ٹھیک ہے نا جی. اور اگر اس نہج سے خلاف جو کچھ بھی ہوگا تو پھر وہ قبول شریعت میں نہیں ہے کہ بھائی وہ کہا جاتا ہے یہ کوئی نئی چیز تم نے کر لی, یہ تمہاری کوئی نئی چیز ہے. تو اس لیے جناب محترم ہمیں اصل سب سے پہلے یہ دیکھنا ہے کہ اگر مثال کے طور پہ میں آپ سے کوئی بات بتا رہا ہوں, آپ مجھے فون کر رہے ہیں مولانا سلیم صاحب کو, میرا نام ہے سلیم صاحب, تو اگر میں آپ کو کوئی بات بتا رہا ہوں, وہ بات بالکل عین وہ بات ہے جو حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے, صحابہ سے ثابت ہے, شریعت مطہرہ میں اس کو مطلب محبوب قرار دیا گیا ہے, تو تب تو یہ بات درست ہوگی. لیکن اگر یہ بات میں کو آپ سے کر رہا ہوں جو بات یہ شریعت کے خلاف ہوگی, تو آپ میری بات کو پھر نہیں مانیں گے کہ بھائی مولانا آپ جو بات کہہ رہے ہیں یہ بات صحیح نہیں کہہ رہے ہیں. آپ یہ شریعت کے خلاف بات کہہ رہے ہیں نا. تو یہ اصل اصول اور ضابطہ اپنائیے کہ ہمیں یہ کرنا. باقی دیکھیے بھائی عرس کرنا, قوالیاں کرنا, مشاعرے کرنا, یہ سب چیزیں جو ہے ٹھیک نہیں. البتہ جلسہ, کہیں دینی جلسہ اگر ہو رہا ہے, پروگرام ہو رہا ہے, وہاں قرآن سنت کی باتیں, شریعت کی باتیں اگر بتائی جا رہی ہے تو ہمیں اجلاس میں ضرور شرکت کرنی چاہیے. اور ہمیں کسی صحیح عالم, ہے نا, ہمیں کسی صحیح عالم جو متبع سنت عالم ہو, اس عالم سے بیعت ہونا چاہیے, اس سے اپنے ہاتھ میں ہاتھ, ان کے ہاتھ میں اپنا ہاتھ ڈال دینا چاہیے اور ان سے معاہدہ کرنا چاہیے کہ حضرت پوری زندگی میں آپ کے مشورے پہ چلوں گا, جو آپ مجھے شریعت کے مطابق مطلب مشورہ دیں گے اس کے مطابق میں زندگی گزاروں گا. اصل طریقہ یہ. ٹھیک ہے نا جی. ٹھیک ہے. باقی بھائی دیکھو ہمارے یہاں علماء دیوبند میں تو عروس وغیرہ کا کوئی تصور نہیں ہے. ہمارے ہاں تو سیرت کے جلسے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے نا جی. سیرت کے جلسے ہوتے ہیں, سیرت کے جو مختلف پہلو ہیں اس پر گفتگو ہوتی ہے کہ پیارے آقا کیا کر کے گئے, کیا سکھا کے گئے, کیا بتا کے گئے, ہمیں اس پر عمل کرنا ہے نا. آقا سے محبت کی بات. حضرت میں کچھ کہوں, فرمائیے نا. جی, تو آپ نے جو کہا کہ علماء دیوبند جو ہے عرس نہیں مناتے تھے, علماء دیوبند کے نزدیک عرس کا کوئی تصور نہیں ہے, تو یہ بتاتے ہیں, یہ جو ہے لائن پہ یہ بتا رہے ہیں کہ علماء دیوبند کی کتاب میں عرس لکھا ہوا ہے, اشرف علی تھانوی صاحب کی کتاب میں بھی ہے کہ وہ عرس مناتے تھے, اور حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمۃ اللہ علیہ بھی عرس مناتے تھے. تو علماء دیوبند نے عرس منانا کیوں چھوڑ دیا پھر؟ اگر حاجی امداد اللہ مہاجر مکی عرس مناتے تھے تو علماء دیوبند نے عرس منانا کیوں چھوڑ دیا؟ اس میں اصل میں ظاہر ہے وہ پھر احتیاط نہیں رہا ہوگا, اس لیے چھوڑ دیا. تو احتیاط آپ کر سکتے نا, جیسا آپ علماء دیوبند ہیں, آپ جیسا آپ علماء دیوبند میں سے ہیں, آپ احتیاط کر کے اپنے بزرگوں کے طریقے پہ عرس منا کے آپ دکھا دیتے کہ دیکھو ہم اشرف علی تھانوی کا عرس منا رہے ہیں, جیسا ہمارے بزرگ مناتے تھے ویسا ہم مناتے ہیں. سیمینار تو ہوتا ہے نا مختلف. عرس کی بات ہے, جب عرس آپ منانا چھوڑ دیے اور آپ بدعت کہنے لگے. نام چاہے جو دے دیجیے, نام چاہے دے دیجیے, لیکن مطلب صحیح طریقے سے عرس منانا جائز ہے نا.
आप नाम अलग नाम देकर, उर्स नाम देकर भी अगर जलसा जैसा आला हजरत का उर्स हो रहा है, सालाना तारीख तय करके जो उर्स मनाया जाता है ना, असल में इसमें बाहर से खुराफात बहुत आ जाते हैं। खवातीन का बेपर्दा आना, फिर कई जगह भी ये देखा गया उर्स करते हैं, फिर कवालियाँ भी होती है, बाकी चीजें ढोल ढिमके भी होते हैं, तो कई तरह के खुराफात असल में इसमें आ जाते हैं। वरना उर्स का असल मतलब ये है जो है कि उनकी हयात और खिदमत को बयान करना। जी हजरत सुनिए, अभी जो भी आपने उसमें खुराफात और बुराई बयान किए हैं, ये बता रहे हैं कि आला हजरत के उर्स होता है, वहाँ पर कोई भी औरतों की बेपर्दगी भी नहीं होती, वहाँ सिर्फ उलमा इकराम बयान करते हैं, ना तो मनकबत होती है। हाँ, और तो वो जलसा है, हाँ वो तो प्रोग्राम फिर है। हाँ, तो तारीख फिक्स करके आप जो तारीख फिक्स करने से मना कर रहे हैं, ये बता रहे हैं, ये मुझे भेजे हैं जो इबारत किताब का फोटो भेजे हैं, उसमें लिखा हुआ है कि उर्स तय करके, दिन तय करके वहाँ पर नात व मनकबत का जुलूस मनाए जाते थे और देवबंद के अकाबिरीन वो उसमें शिरकत भी करते थे। हाजी इमदादुल्लाह मुहाजिर मक्की शिरकत भी करते थे। ये बवादिरुन नवादिर नाम की किताब है। मामूल इस वक्त आम मामूल हम लोगों के ये नहीं है, और ना हम लोग कभी जाते, चूंकि मैं खुद दारुल देवबंद का फारिग हूँ, तो हम लोगों के यहाँ हमें ना ये चीजें सिखाया गया है, ना ये चीजें बताया गया है, बल्कि हम लोगों को तो भाई ये तरगीब दी जाती है जितना ज्यादा हो सके सुन्नत पर अमल करो और अल्लाह से रुजू करो, मुराकबा करो, जिक्र अज़कार करो, तिलावत करो, है ना, सुन्नत के मुताबिक चलो। तो साथ में बुजुर्गों का तरीका, बुजुर्गों का जो तरीका है, बुजुर्गों का तरीका जो पुराना तरीका है, जो पुराने तरीके पे चलेंगे वही तो सिराते मुस्तकीम है, सही रास्ता जो अल्लाह वालों का तरीका है। क्योंकि 4 तबका बताया गया है, नबीयीन, सिद्दीकीन, शुहादा, सालिहीन। तो सालिहीन भी तो है, सालिहीन के तरीका भी तो तारीफ की गई है। नहीं, तरीके तो हम लोग सालिहीन के बुजुर्गों ही के मशवरे पे चल रहे हैं। हाँ, तो पहले बुजुर्गों ने अगर उर्स मनाया है, दिन तय करके उर्स मनाया है, तो अब बुजुर्गों को क्या हो गया, आपके बुजुर्गों को अब क्या हो गया? तो वो तो यही तो इख्तिलाफ की जड़ तो यही है, इख्तिलाफ की आप मुसलमानों को एक होना है। तो फिर तमाम बुजुर्गों को जमा करके पूछना पड़ेगा। अब आप मुझे फोन पे पूछेंगे तो मैं कभी आलिम है, आप अच्छा समझाते हैं, बुजुर्गों के तरीका समझा सकते हैं। इन चीजों पर किसी से ना बात हम लोग करते हैं ना बहस करते हैं, आप समझ रहे ना। एक बात आला हजरत आपने कहा, अच्छे आलिम दीन के हाथ पे हाथ देना चाहिए, उनसे वादा करना चाहिए। तो आला हजरत तो अच्छे आलिम दीन बताते हैं और बहुत सारे उलमा देवबंद भी तारीफ करते हैं कि आला हजरत ने नबी की इश्क मोहब्बत में बहुत कुछ लिखा है, बहुत सारी किताबें लिखे हैं, बहुत सारे दीनी खिदमत, इल्म, बहुत बड़े आलिम थे। तो फिर आला हजरत के साथ अगर कोई जुड़ जाए तो उसमें क्या एतराज है, क्या हर्ज है? उलमा देवबंद तो आला हजरत से दूर करने की बात करते हैं। ये तो देखिए, अब आप हम दोनों अगर कह देंगे कि ठीक है हम दोनों अब बात नहीं करेंगे आला हजरत के खिलाफ, या इससे नहीं हो जाएगा। ये तो बात सारी दुनिया में जा चुकी है, ये बातें इस वक्त अलग अलग हो चुका है, आप समझ रहे हैं। मतलब आप देखिए, अभी आपकी बात करते हैं, आप जरा आपसे समझते हैं, आपकी नजर में आला हजरत की कौन सी बातें ऐसी हैं जो काबिल अमल नहीं है? नहीं, हमने देखिए, हमने आला हजरत को पढ़ा भी नहीं है अलग से, और ना हम आला हजरत को पढ़ते हैं, क्योंकि हमारा ताल्लुक देवबंद से है। तो हमने देवबंद के हिसाब से ही, हमारे अकाबरीन ने जिस तरह से हमें तालीम दी है, जिस तरह से हमें बताया है, जो हमने पढ़ा है, उसके हिसाब से हम लोग अमल करते हैं। तो जब नहीं तो आप इस वक्त ना कोई, सुनिए ना, इस वक्त आला हजरत की कोई किताब मेरे सामने नहीं है, ना मैं उनकी कोई बुराई कर सकता हूँ, ना तो उनकी भलाई बता सकता हूँ। बात साफ ये है, आप समझ रहे। हाँ, तो जब इसने आपके अकाबिरीन ने भी तारीफ किए हैं, तो आपको तो उनके बारे में तो अगर नहीं पढ़ रहे हैं, देखिए आप जिस इलाके में सुनिए, आप जिस इलाके में रहते हैं, आप उस इलाके में मुलाकात करें और बात करें, वहाँ भी तो उलमा देवबंद होंगे ना। हाँ, अब आप इतना दूर कश्मीर मुझसे फोन कर रहे हैं, मैं आपको जानता नहीं, आप मुझे जानते नहीं, हम क्या बात करेंगे। और फिर मैं छोटा मोटा आदमी हूँ भाई, छोटा मोटा काम अपना करता हूँ अकाबिरीन के नहज पे, आप समझ रहे हैं। जी। तो जो फतवा दिए आला हजरत ने उलमा देवबंद के बारे में, वो भी तो कभी पढ़े होंगे। बात नहीं कर सकता, मैं बहुत काम से आया हूँ, जोर का वक्त करीब है, जी। हाँ, ज्यादा तफसील से मैंने सोचा पता नहीं आप किसी काम से, आप तो मसले पर गुफ्तगू कर रहे हैं, मसले पर गुफ्तगू करते करते 100-150 साल लोगों को हो गए। और देवबंदी की किताब लिखते हैं, सुनिए ना, बरेलवी की देवबंदी के खिलाफ किताब लिखते हैं, उससे क्या हो जाएगा? तो वो उससे तो जब लिखेंगे, सुनिए मौलाना साहब, जब आपने देखिए, जो समझने की कोशिश करेंगे वही समझेंगे, जो नहीं समझेंगे, जो उधर से दलाइल देंगे जैसे आप दे रहे हैं,
इसका मतलब है आप तो जानकार आदमी हैं, इसलिए आपसे बहस करना तो बहुत मुश्किल काम है। आपसे बहस करनी होगी, आप भी मुताला करके आएंगे, हम भी मुताला करके आएंगे, मौलाना किसी एक मौजू पर बात करेंगे। आप सुने ना, एक बात सुनिए मौलाना साहब, एक बात प्लीज मेहरबानी करके। जैसे हदीस में है 73 फिरके में एक ही फिरका जन्नत में जाएगा, बाकी 72 जहन्नम में जाएगा, तो कहीं भी देवबंद का नाम तो लिखा हुआ नहीं है। तो आपको जिस फिरके में आप हैं, मेरी बात पूरी नहीं हुई हजरत, पूरी बात नहीं हुई मेरी, पूरी बात नहीं हुई मेरी, बात जरा पूरी होने दीजिए। जब मेरी बात मुकम्मल होगी तो आपको बोलना आसान हो जाएगा, आपको समझ में आ जाएगा। जब वहाँ देवबंद का नाम लिखा हुआ नहीं है, आप देवबंद से जुड़े हैं और बाकी किताब, बाकी दूसरे मसलक, दूसरे फिरके के बारे में जानना आप जरूरी नहीं समझ रहे हैं, तो हो सकता है दूसरा मसलक हक पर हो, उलमा देवबंद गलती पर हो, और आप जो है उसी गलती पर रहते हुए दूसरे तहकीक किए बगैर। इल्म का मतलब तो तहकीक करना है, आप आलिम बने तहकीक करने के लिए, तो आलिम बनकर आप तहकीक करना जरूरी क्यों नहीं समझा कि उलमा देवबंद ही हक पर है? क्योंकि देवबंद के खिलाफ इतने सारे दलीलें दूसरे मसलक वाले दे रहे हैं, तो उन दलीलों की भी तो हैसियत है। बताइए आप, इसमें आप क्यों जरूरी नहीं समझ रहे दूसरे मसलक की किताबें देखना? देखिए हो गया बात आपकी पूरी? जी हो गई। हाँ, असल में इसमें फिर जब पूछा गया कि भाई कौन हक पर है, कौन निजात पाने वाले, तो वहाँ एक मेयार बता दिया गया। क्या बता दिया गया? एक मेयार, मा अना अलैहि व अस्हाबी, जिस चीज पर मैं हूँ और जिस चीज पर मेरे सहाबा हैं। तो अब आप अपने आप को देख लें कि भाई अगर आपका कोई अमल अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलता है और सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन से ये अमल साबित है और उनसे मिलता है, तो आप ये समझ लीजिए कि मैं हक पर हूँ। और अगर खुदा न खास्ता आपका वो अमल सहाबा से और हज़रत रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नहीं मिलता है, तो आप समझिए कि वो हटा हुआ है। तो आपने देख लिया नाम तो हज़रत, आपने देख लिया आपके जो अमाल है सहाबा इकराम से मिला हुआ है या सहाबा इकराम से हटे हुए हैं, आपने देख लिया? हाँ, हमने तो भाई देखो पढ़ा है, चूंकि मैं बुखारी भी पढ़ के आया हूँ, तिरमिज़ी भी पढ़ के आया हूँ, क्या किताब पढ़ करके आया हूँ, सारी चीज़ें जो है अल्हम्दुलिल्लाह, मिशकात शरीफ भी पढ़ा हूँ, पूरी दरस निज़ाम भी पढ़ के आया हूँ। और हम लोग जो भी अमल कर रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह हमें इत्मीनान है कि ये सुन्नत के मुताबिक है, ये बिदअत नहीं है। अगर दुनिया में किसी भी आप पूछ रहे बिदअत पर कौन है, तो लोग बोलेंगे भैया बिदअवी लोग बिदअत ज़्यादा करते हैं, जाहिल लोग बिदअत ज़्यादा करते हैं। बिदअत में जितना मशहूर है, सबसे ज़्यादा मशहूर यही हज़रात हैं, ये आपको कोई भी बता सकता है। लेकिन जमात इस्लामी वाले से पूछो वो भी बताएगा, देवबंदी वालों से पूछो वो भी बताएगा कि भाई बिदअत तो सबसे ज़्यादा, अगर बिदअत देखें तो बिदअत जो है बरेलवियों में है, वो बोलते हैं सभी लोग। आप बोलेंगे तो आप ये बताइए कौन सी बिदअत है जो बरेलवियों ने शुरू किया, जो पहले नहीं था? बरेलवियों ने शुरू किया ऐसा कोई, अगर वरना मशहूर आप कर रहे हैं, आपके सारे पूरे 72 फिरके वाले एक फिरके के खिलाफ है, तो इसी से तो समझ में आ रहा है। सुनिए, आप तो मुझे लगता है पढ़े लिखे आदमी, आप अनपढ़ नहीं है, आपको मैं सिखा नहीं पाऊंगा, आप पढ़े लिखे आदमी हैं। हाँ। बिदअत कितनी आपके अंदर है, आप देवबंदियों की जो बिदअत की किताब है वो सब आप पढ़िए, उसमें सारी बिदअतों का नाम है, मुझे थोड़ा ज़बानी तो सब याद है। नहीं, आपने जो अभी बताया कि बरेलवियों के ये बहुत सारे बिदअत और सारे, मेरी बात आपकी बात सुनकर ना मैं कंप्लीट बोलना चाहता हूँ तो आप बोलने नहीं देते। मैं ये बोलना चाहता हूँ, आप एक बिदअत, आप तो बिदअत के बारे में जब आप भी इल्जाम लगाते हैं तो एक बिदअत ऐसा दिखाइए जो पहले नहीं था, बरेलवी ने, आला हजरत ने शुरू किया। और आलिम की बात आप बताएंगे, आवाम की बात नहीं बताएंगे, आवाम की बात बताएंगे, आवाम की बात हुज्जत नहीं होती। सुनिए, आलिम को कौन देख रहा है यार? जो लोग अपने आप को बिदअती कहते, बरेलवी कहते हैं, उन बरेलवियों में तो दुनिया भर के बिदअत है। नहीं, आलिम की बात हुज्जत होती है, आलिम को दिखाना पड़ेगा कि अब हम दूसरे फिरके की जो गलतियां दिखाएंगे ना, हम भी अगर जमात इस्लामी की, सुनिए हजरत, अहले हदीस की दिखाएंगे, आलिम का दिखाया, अहले हदीस के आलिम का दिखाएंगे, जमात इस्लामी की गलती दिखाएंगे, उसके आलिम का दिखाएंगे, देवबंदी की गलती दिखाएंगे तो आलिम का दिखाएंगे। तो आपको भी दिखाना होगा देवबंदी, अवाम तो सबके पीछे नमाज पढ़ते हैं, अवाम का क्या भरोसा? एक अवाम, सुनिए, इस शहर के अवाम, जिस शहर में मैं रहता हूँ 95% अवाम, चाहे देवबंदी की मस्जिद मिले वहाँ नमाज पढ़ लेते हैं, बरेलवी के पीछे नमाज पढ़ने का मौका मिल जाए वहाँ पढ़ लेते हैं। तो वो आवाम ना देवबंदी है, ना बरेलवी है, ना अहले हदीस है, ना जमात इस्लामी है, तो आवाम तो कुछ नहीं है। आलिम फिरके के आलिम के ऊपर ठप्पा लगा हुआ है कि ये बरेलवी आलिम है, ये देवबंदी आलिम है, तो कन्फर्म बता सकते ये आलिम है, ये बिदअत कर रहा है। तो एक आलिम की बिदअत दिखाए बरेलवी की, जो पहले नहीं था, बरेलवी ने शुरू किया। और हम देवबंद
देवबंद के हम दिखाएंगे, जो आप कह रहे सहाबा से हटे हुए कौन है, देवबंद के बहुत सारे अमाल, बहुत सारे अकायद ऐसा दिखाएंगे जो सहाबा से हटे हुए हैं। तो आप सहाबा से हटे हुए तो आप हैं, अहले हदीस वाले देवबंदी और कादियानी और जमात इस्लामी वाले अल्लाह के रसूल के रास्ते से, सहाबा के रास्ते से हटे हुए हैं। और बरेली लोगों का कोई भी एक अमल, उलमा के एक अमल भी सहाबा से हटे हुए नहीं है, एक अकीदा भी सहाबा से हटे हुए नहीं है। सुनो बात सुनो, आपने झूठ क्यों बोला? आप क्यों कह रहे थे कि कोई आदमी जो है आपसे समझना चाहते हैं उसमें के साथ? मुझसे क्या समझना चाहते हैं? ये जो बंदा बैठा हुआ है, ये जो बंदा लाइन पे है, ये समझना चाहते थे, तो मैंने आप तो नहीं, आप तो खुद पढ़े लिखे आदमी लग रहे हैं मुझे। मैं समझाया तो नहीं समझ रहे ना, इसलिए आपसे समझने के लिए इन्होंने आपको लाइन पे लिया, मुझे लाइन पे लिया। आप देवबंदी आलिम को फोन करके क्या समझना फिर चाहते हैं? ये जो साथ में जो लाइन पे है, सुनिए मुदस्सिर भाई आप बताइए, मुदस्सिर भाई आप बताइए क्या समझना चाहते हैं? ये बताइए समझना चाहते हैं, जो बंदा समझना चाहते हैं। आप तो मुझसे बहस करना चाहते हैं और मैं बहस करने के लिए नहीं, बात ये जो मुदस्सिर सिद्दीकी है ये समझना चाहते हैं कि झूठ कौन बोल रहा है, इसलिए मैंने दोनों आखिरी बात कह करके मैं फोन काट रहा हूँ, और वो ये आखिरी बात है क्योंकि बिदअती साबित हो गए मौलाना साहब, आप बिदअती साबित हो गए, फोन काटोगे ही आप। बरेलियों की किताबें भी है, देवबंदियों की किताबें भी हैं, आप किताबों को पढ़िए, आप पढ़ने जानते हैं। आप किताबें तो सामने मिलाएंगे तो वही बात साबित होगा जो अभी हम बता रहे हैं। और अगर आपको वो किताब में लिखा हुआ है उर्स मनाते थे, अब ये मना कर रहे हैं, तो फिर क्या समझे, किताब में क्या समझ में आएगा? सुनो ऐसे नहीं होगा। आप अगर बहस ही करना चाहते हैं उसके लिए आप आइए, जो हजरात इस चीज के स्पेशलिस्ट हैं, जिनके इन पर नजर है, इनका इस पर मुताला हुआ, आपसे बहस करेंगे। आपने दावा किया सबसे ज्यादा बिदअत में मशहूर बरेलवी है, लेकिन एक बिदअत अभी तक आप बोल नहीं पाए। सारी दुनिया में दुनिया में बहुत कुछ चलता है दुनिया में। कब्रों को सजदा ये करते हैं, कव्वालियां ये करते हैं, पहले बताया मैंने, जाहिलाना गुफ्तगू ना करें। हाँ, आलिम को अलग करना पड़ेगा, आवाम किसी के नहीं है, आवाम हर किसी का है। ऐसा नहीं, हर आवाम हर किसी का है। उन्हीं के नजराने से तुम्हारे पेट पलते हैं, फिर उन्हीं से भागते हो। पेट पलने आपका पेट पल रहा है, क्योंकि हम शरीयत की बात हम कर रहे हैं। नहीं पल रहा है, शरीयत की बात हम कर रहे हैं, शरीयत के खिलाफ बोलकर पेट पल रहे हैं। सुनिए भाई, आप भी सुनेंगे तब तो मैं सुनूंगा, आप सुनेंगे तब मैं भी सुनूंगा। नहीं, आप पहले सुना, आप सुना रहे लेकिन आप सुन नहीं रहे, मेरी बात कंप्लीट होने नहीं दे रहे। इल्जाम पेट पालने का इल्जाम आप इल्जाम लगाए, अभी आपको सुनना पड़ेगा। पेट पालने का इल्जाम नहीं, आप 2 मिनट सुनेंगे, तब उसके बाद आप 2 मिनट बोलेंगे। पेट पालने का इल्जाम आप लगाए हैं, आप खामोशी से 2 मिनट सुने, फिर मैं भी आपकी बात खामोशी से 2 मिनट सुनूंगा। आप बिदअत के ऊपर जब बात किए, एक दलील आप दे नहीं सके जो बरेलवियों ने शुरू किया, फिर कह रहे सिजदे की बात। सिजदा जो आवाम करते हैं वो आवाम सबके हैं, गलती उलमा की होती है, उलमा की गलती को हाईलाइट करके आपको बताना चाहिए। आप बोल रहे हैं उनके पेट पालते, पेट आपका पल रहा है क्योंकि आप अपने अकायद नहीं बताते, अपने उलमा की जो कुफरी अकीदा है उसको छुपाकर आप जो है मुसलमान बनकर आवाम के दरमियान आते हैं। इस वजह से आवाम आपके साथ जुड़े हुए हैं, वरना एक आवाम भी आपके साथ नहीं है। अकीदा के एतबार से सारे आवाम हमारे साथ है। जो अमाल आवाम गलती कर रहे हैं, वो गलती करने वाले आवाम का भी अकीदा दुरुस्त है, लेकिन अमाल की गलती है। लेकिन आपके जो उलमा है उनके अकीदा खराब है, और अकीदा ही असल एतबार अकीदा का है। अकायद के एतबार से आपके उलमा काफिर है, और आपके आवाम अकीदा के एतबार से उनके साथ जुड़े हुए नहीं है, सिर्फ अमाल देखकर उनके साथ जुड़े हुए हैं। आप बताइए अभी आप क्या कहना चाहते हैं? कट कर दिया उन्होंने, कट कर दिया। आप बताइए, पहले बिदअत बताया, फिर सिजदे की बात आई। बात यह है कि एक बिदअत भी हमारा नहीं बता सकता, एक बिदअत भी ऐसा नहीं दिखा सकता। पूरे देवबंदी को चैलेंज करता हूँ, कोई भी ऐसा एक बिदअत हो जो हमने शुरू किया, हमारे आला हजरत ने शुरू किया, ऐसा एक भी नहीं दिखा सकते। बल्कि आला हजरत ने बिदअत का खिलाफ अमा किया, बिदअत का रद्द किया, बिदअत के खिलाफ आला हजरत ने आवाज उठाए। आवाम कर रहे हैं, सिजदा कर रहे हैं, तवाफ कर रहे हैं, हमारे किस आलिम ने सपोर्ट किया? हर आलिम। हमारे बयान भी सुनेंगे, कम से कम 10-12 बयानात हमारे यूट्यूब पर है जिसमें हमने खुलकर मुखालिफत की। हमने कहा कि कब्रों को सिजदा करना ये हराम है, कबीरा गुनाह है। ये कब्रों में जाके, मज़ार पे जाके गैर शरई काम करना, बेपर्दगी करना,
طواف کرنا, سجدہ کرنا, غیر شرعی منتیں ماننا, یہ سب کے سب حرام ہے. تو ہمارا کام کہنا ہے, ہم کہیں گے, باقی عوام کرنا نہ کرنا عوام کی مرضی. تو اس سے علماء کو جوڑ رہا ہے, بریلی بھی کہہ رہے ہیں ان کو. ہمارا مسلک کیا ہے؟ اعلیٰ حضرت نے ہمیں جو دیا ہے, اعلیٰ حضرت کی کتابوں میں جو موجود ہے وہ ہمارا مسلک ہے. اب اعلیٰ حضرت کی کتاب میں دکھانا پڑے گا کہ کون سی بدعت ہے. ایک بدعت دیوبندی علماء دکھا نہیں سکتا. اب یہ کہہ رہا ہے صحابہ اکرام کے زمانے میں جو نہیں تھا وہ بدعت ہے. تو صحابہ اکرام کے زمانے میں جو دیوبندی آج ختم بخاری شریف منا رہا ہے, بخاری شریف کا جلسہ کر رہا ہے ختم بخاری, کیا صحابہ اکرام منائے تھے ختم بخاری کا جلسہ؟ نہیں. اور یہ جو اجتماع ہے, تبلیغ جماعت کا اجتماع, یہ صحابہ اکرام نے اجتماع کیا تھا؟ صحابہ اکرام 40 دن کا گشت کیا, 40 دن کا چلہ کیا, گشت کیا. 6 نمبر کا جو یہ ہے صحابہ اکرام ایسا ترتیب سے بیان کیا. یہ جو تبلیغ بوری بستر لے لے کے مسجد جا کے کھانا پینا سونا کر رہا ہے, یہ صحابہ اکرام کے زمانے میں تھا؟ بالکل نہیں تھا. پھر یہ لوگ کرتے ہیں, لیکن یہ کرے تو بدعت نہیں. اور جو سنت طریقہ صحابہ اکرام سے آ رہا ہے, جیسے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم احد کے شہداء کے لیے دوسرے سال احد کے میدان میں جا کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایصال ثواب کیا, صحابہ اکرام کو ساتھ لے جا کر. تو ایصال ثواب کی محفل اور صحابہ اکرام کے قبر کے پاس جا کر ان کے شان بیان کیے, اللہ کے حمد و ثنا بیان کیے, اور اللہ کے نبی نے تقریر کیا. تو اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ بزرگان دین کے وفات کے دن ان کے شان بیان کرنا, ان کی فضیلت بیان کرنا, وہاں ایصال ثواب کرنا, یہ ثواب کا کام ہے, صحابہ کا سنت ہے, اور اسی کو ہم عرس کہتے ہیں. اور یہ دیوبند کی کتاب سے بھی ثابت ہے. اس کے باوجود دیوبندی صرف مسلمانوں کو فرق کرنے کے لیے, مسلمانوں کو توڑ کر الگ فرقہ بنانے کے لیے علماء دیوبند نے عرس کو چھوڑا. اسی طرح بہت سارے اعمال یہ لوگ چھوڑ کر اس عمل کی مخالفت کر کے مسلمانوں کو توڑ کر الگ فرقہ دیوبندی نے بنایا. ہر سنت کی کو جو ہے وہ الگ کر رہا ہے. جیسے اذان مسجد میں دینا, اقامت کی وہ مطلب اس کی جمعہ کی جو اذان ثانی ہے, یہ جو ہے تو پہلے ہی کھڑے ہو جانا, یہ سب چیزیں انہوں نے الگ ایجاد کر دی ہے. بہت ساری چیزیں اپنے حلیہ بھی دیکھو, موچ کاٹنا ثابت ہے, کینچی سے کاٹنا, چھوٹا کرنا, اور یہ موچ کو جو ہے بلیڈ سے چھیل دیتے ہیں. بالکل چہرہ بدنما, اتنا بدنما بدصورت دکھتا ہے کہ چہرہ دیکھنے سے گھن آتی ہے. ایسے بدصورت ہجرے کی طرح دکھتا ہے دیوبندی علماء کو. صحیح بول رہے ہیں. داڑھی مونچھ مرد کو دیا ہے, مونچھ چھوٹا کرنے کا حکم ہے, مونچھ ختم کرنے کا حکم نہیں ہے, ختم کرنے کا, حلق کرنے کا حکم نہیں ہے, مونچھ کو چھوٹا کرنے کا حکم ہے. یہ ہر بارے میں ہر جگہ صرف اہل سنت کے علماء سے مخالفت, بلا وجہ مخالفت کر کے یہ دیو کا بندر بنتا ہے, بندر کی طرح دکھتا ہے. اور مسئلے مسائل میں بھی بندر کی طرح یہ صرف اچھل کود کرتا رہتا ہے, کبھی بدعت پر, کبھی شرک پر, کبھی اعلیٰ حضرت کے مخالفت, کہیں دوسری طرف, کہیں ادھر کہیں ادھر, کہیں بھی ایک مسئلے پہ ٹک کر بات نہیں کر سکتا. پوری دنیا دیوبندیت کو چیلنج ہے, کسی بھی مسئلے میں بریلویوں کو بدعتی ثابت کرنا اتنا آسان نہیں ہے, تا قیامت ثابت نہیں کر سکتا. یہ صرف جھوٹے الزام لگا کر اپنے عوام کو گمراہ کرتے ہیں, اپنی عوام کے جو ہے ایمان عقیدہ کو لوٹتے ہیں, اور پیسے بھی لوٹتے ہیں, مال بھی لوٹتے ہیں. اور ہمارا پیٹ پالنے کا جو سوال کر رہا ہے, الحمدللہ کوئی بھی مسئلے میں حق بولنے میں ہم یہ ہچکچاتے نہیں, ہم یہ دیکھتے نہیں کہ عوام خوش ہوں گے یا ناراض ہوں گے. ہمارا کام حق بولنا. پیٹ تو ان کا پل رہا ہے جو حق بولنے سے کترا رہا ہے, حق بولنے سے ڈر رہا ہے کہ اب کہیں عوام ناراض نہ ہو جائے. ہمارے دیکھیے ابھی ہمارے عوام قبر پہ جا کے سجدہ کرتے ہیں, ہم نے یہ نہیں سوچا کہ جو سجدہ کرتے ہیں وہ ہم سے ناراض ہو جائیں گے, ہم ان کو حرام کہہ دیں گے تو ہم کو نذرانہ دینا ختم کر دیں گے. لیکن دیوبندی علماء اگر کہہ دے کہ عرس کرنا جائز ہے, عرس کرنے کے لیے جو ہے بزرگان دین نے کیا تھا, تو ان کے نذرانہ بند ہو جائے گا. ان کا جو کٹر سڑا ہوا دیوبندی ہے وہ ان کو نذرانہ نہیں دیں گے, وہ ان کو بدعتی سمجھیں گے. اس لیے ان کو ڈر کر یہ حق نہیں بول رہے.
पेट उनका पल सुन्नी में रहा है। जितनी होती है कि वहाँ जो है ये लोग कुछ बोलते नहीं है, बोलते सब सही है, मजार के खिलाफ भी नहीं बोलते, सबको मतलब मिला के मिलके चलो। तबलीग जमात में इतनी लड़ाइयाँ हो रही है, मार काट हो रहा है, ये देवबंदी उलमा खामोश है, तमाशाई बने हुए हैं, क्योंकि इनको पेट पालने का सवाल है। अगर तबलीग जमात दो गुटों में बैठे हैं और ये तबलीगी जाहिर करके हर गुटों से चंदा लेना, हर गुटों का दोनों तबलीग वाले के ये नजराना पर पले हुए हैं, इनका नजराना दोनों तबलीग वालों से, एक हर मोहल्ले में तबलीग जमात दो गुट में बैठे हुए हैं, ये मौलवी साद वाले हैं, शुरा वाले हैं, और दोनों तबलीग वालों से इनके उलमा चंदा लेते हैं, इनके उलमा दोनों का नजराना खाते हैं। इस वजह से कभी खुलकर नहीं बोल रहा है। और मौलवी साद वाले शुरा वाले को मुनाफिक कहते हैं, शुरा वाले मौलवी साद को मुनाफिक कहते हैं, एक दूसरे का बोरी बिस्तर फेंक रहे, एक दूसरे को कत्ल करने पर आमादा है, तलवार उठा रहे एक दूसरे के खिलाफ, उसके बावजूद ये हक नहीं बोल पा रहे। मौलवी साहब, मौलवी तारिक जमील कितनी गुस्ताखियां की है। तारिक जमील ने कहा यूसुफ अलैहिस्सलाम को मुंह काला करके गधे पर बिठाकर मिस्र के बाजारों में घुमाया गया, कितनी बड़ी गुस्ताखी है। इस काफिर तारिक जमील के खिलाफ आज तक देवबंदी मौलवियों को बोलने की जरूरत नहीं हुई, दो चार ने बोला, उनकी आवाज को दबाया गया। आज को तारिक जमील कह रहा है कि मैं इनका पोल खोलूंगा, देवबंदियों का और शुरा वालों का और इनके मरकज का पोल खोलूंगा। तारिक जमील को दूध से मक्खी की तरह निकाल के फेंक दिया तबलीग वालों ने, लेकिन बोलने की जरूरत नहीं हुई। ये खुद अपनी फजीहत इतना करा ले रहे देवबंदी लोग, इनको शर्म से डूब के मर जाना चाहिए गटर में जाके, लेकिन ये कभी अपने उलमा के खिलाफ बोलने की हिम्मत नहीं है, क्योंकि इनको नजराना का डर है, नौकरी का डर है, नौकरी करके सिर्फ पेट पाल रहे, हक नहीं बोल रहे। और अल्हम्दुलिल्लाह हम सुन्नी उलमा हर जगह हक बोल रहे, हर बात में, चाहे हमारे अपने ही क्यों मुखालिफ ना हो जाए, हमारे अपने की गलती क्यों ना हो, हम हाईलाइट करते हैं। ताहिरुल कादरी ने गुस्ताखी किया, गलती किया, कुफर बका, तो हमारे उलमा ने उसको छोड़ा नहीं। अगर ये देवबंदी की तरह अगर हम होते, अरे ताहिरुल कादरी इतना अच्छा तकरीर करता है, उसको क्यों हम निकाल देंगे, हम निकाल के ताहिरुल कादरी खबीस को हमने हमारे से अलग कर दिया, हमारे सुन्नियों ने उसका बायकॉट कर दिया, क्योंकि उस खबीस का अकीदा कुफरिया है। तो तारिक जमील को, इन लोगों की हिम्मत नहीं हुई तारिक जमील को खुलकर बोलने, तारिक जमील के खिलाफ। मौलवी साहब ने भी गुस्ताखी किया, नबी की सुन्नत को जो है मुसीबत कहा, नबी की एक सुन्नत को उसने, ये मौलवी साहब ने, जिसके जमात से ज्यादातर तबलीगी जुड़े हुए हैं, अल्लाह के नबी के वलीमा की वजह से मुसीबत आई बोल के बताया। नबी की सुन्नत, मुसीबत आई मतलब कैसे, परेशानी आई बोलकर ये बताया है। हजरत ज़ैनब रदी अल्लाह तआला अन्हा की निकाह में हुजूर ने हजरत ज़ैनब बिन्त जहश रदी अल्लाह तआला अन्हा के साथ निकाह फरमाया, निकाह की वलीमा में दावत किया, और उसी दावत में सहाबा इकराम बैठ के जो है गुफ्तगू कर रहे थे, और गुफ्तगू के दौरान जो है सहाबा इकराम बैठे ही रहे। अल्लाह के नबी को तकलीफ हुई, तो उसके बारे में सहाबा इकराम को अल्लाह ताला ने तरबियत किया, सहाबा इकराम को बताया कि नबी के घर में ज्यादा देर बैठे मत रहो, दावत खाने के बाद फौरन उठ के चले जाओ। तो इस तरह की बातों को उसने कहा कि नबी ने वलीमा किया, शानदार वलीमा किया, इस वजह से मुसीबत आई। नबी की सुन्नत अमल करने से क्या मुसीबत आती है? नहीं, नबी की सुन्नत तो अल्लाह की रहमत है जी, उसमें तो मुसीबत नहीं आई, बल्कि अल्लाह ताला ने सहाबा इकराम की तरबियत फरमाया। और उससे आने वाले तमाम लोगों की तरबियत हो गई कि किसी क्या ज्यादा कहीं भी दावत में जाओ, इसमें ये नसीहत हो गई कि कहीं दावत में जाओ, खाने के बाद उस घर वालों को जरा मौका दो, घर वाले और भी मेहमान होंगे, तुम ही खा के बैठे रहोगे तो दूसरे लोग भी आएंगे। तो खाना खाने के बाद फौरन घर से निकल जाओ, ये बताया गया है। तो ये कह रहा है, मौलवी साहब कह रहा है कि वलीमा करके शानदार वलीमा किया, दावत में जो है ज्यादा खर्च ज्यादा किया। इसमें यह भी बता रहा है माज़अल्लाह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फजूल खर्ची किया माज़अल्लाह। तो ये तारिक जमील की, मौलवी साहब की गुस्ताखिया
देखने के बावजूद ये देवबंदी मौलवी गूंगे बने रहते हैं। इनके सलमान नदवी बहुत गुस्ताखियां करता था, वो गूंगे बने हुए थे। अब इनकी एक का काबिल बोलिए। अभी उसी ने हजरत माविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के खिलाफ बोला है ना, सलमान नदवी है ना, सलमान नदवी वही है। हाँ, वो तो 3-4 साल से इनके खिलाफ ही बोल रहे थे, 3-4 साल से बोल रहे थे आले सऊद के खिलाफ, लेकिन इनको सलमान नदवी के खिलाफ बोलने की जरूरत नहीं हुई। हर जगह ये डरते हैं, पैसे से डरते हैं, कहीं इनका नजराना बंद हो जाए, सलमान नदवी के चाहने वाले इनके मुखालिफ ना हो जाए, डर इनका बहुत ज्यादा रहता है। और हम यही बताए कि हमारे उलमा ने दुनिया से डरना हमारे उलमा नहीं सिखाया, हमारे उलमा अल्लाह से डरना सिखाया है। हाँ, आला हजरत के बारगाह में भी एक बहुत बड़े प्रोफेसर आए हुए थे, बहुत बड़े प्रोफेसर थे और वो सैयद थे, लेकिन उनकी दाढ़ी नहीं थी। दाढ़ी नहीं थी तो आला हजरत के पास जब आए तो जिसने लाया उसने कहा कि आला हजरत ये जो है बहुत बड़े प्रोफेसर है, बहुत बड़े इनके काबिलियत है, ये फलाना यूनिवर्सिटी का प्रोफेसर है, बहुत कुछ बताया। तो आला हजरत ने कोई तवज्जो नहीं दी, लेकिन जब उन्होंने कहा कि ये सैयद है, फौरन आला हजरत उठ के खड़े हुए, उनके हाथ को चूम लिया। फरमाया तुम ये बात क्यों नहीं, जो जरूरी है वो नहीं बताते, तुम बताते हो ये दुनियादार है, बहुत बड़े मालदार है, बहुत बड़े रईस है, बहुत बड़े प्रोफेसर है, इससे मुझे क्या लेना देना है। मैं तो कदर उसका करूंगा जो अल्लाह के रसूल के घराने का हो, जिससे नबी का रिश्ता हो, जिससे दीन से रिश्ता हो, उससे उसकी मैं कदर करूंगा। तो हमारे आला हजरत ने हमें दुनियादारों से मलरूब होना नहीं सिखाया, दुनियादारों की चापलूसी करना नहीं सिखाया। तभी तो आला हजरत ने फरमाया करूँ मदा अहले दुअल रजा, पढ़े इस बला में मेरी बला, मैं गधा हूँ अपने करीम का, मेरा दीन पाराए नाम नहीं।